मेरा क्रॉस एग्जामिनेशन करें, मैं अब आपको दिखाता हूं कि जवाब किस तरह दिया जाता है, और आपने जो करना है आपने उसका जवाब नहीं देते, आप छलांगे मारते हैं, आप टेक्निकलिटीज के पीछे जाके भागते हैं। मैं बच गया। चलें। अच्छा चलें, आप लोग जितने भी एथियस्ट हैं इंसेस्ट के हवाले से बड़े आप सरगर्म हैं। क्राउस ये कहता है कि बहन भाई एक दफा कर लें तो चले खैर, ये कुछ नहीं होता एज लॉन्ग एज प्रोटेक्शन हो। डॉकन्स ये कहता है दो बहनें आपस में शादी कर लें तो चलो ठीक है। हारिस सुल्तान भी कहता है कि मेडिकली ठीक नहीं है, लेकिन मोरली वो भी इसको गलत नहीं कहता किसी पे। हाउ डू यू जस्टिफाई, डू यू थिंक इंसेस्ट एक इमोरल चीज है? बिल्कुल इमोरल चीज है। हम उसको कॉन्सिक्वेंशलिज्म के ऊपर से भी बड़ा दफा एक्सप्लेन किया हुआ है, कॉन्सिक्वेंशलिस्ट आर्गुमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि जिससे आपके मुआशरे में आपकी नेगेटिव इंपैक्ट आता है। वर्च्यू एथिक्स है, बेस्ट वर्जन ऑफ ह्यूमैनिटी बनाना। वर्च्यू अब्बास आपकी तरफ से हाँ जी शोर आ रहा है। हाँ, वर्च्यू एथिक्स, एरिस्टोटल की वर्च्यू एथिक्स। नहीं, मुझे पता है, मैं एथियस्ट का पूछ रहा हूँ, वो क्या होता है? क्या मतलब virtue? what does virtue mean? So virtue का मतलब being the best we can be in ethical point of view से। virtue का मतलब ये स्वाब नहीं है, इसको आप समझते हैं कि जिसका रिवॉर्ड गॉड से ही मिलेगा। ठीक है, the best possible, ठीक है। which is to say कि जो incest है वो ह्यूमैनिटी के लिए बेस्ट नहीं है, therefore ये नहीं होना चाहिए। yes, इसका नेगेटिव इंपैक्ट ह्यूमैनिटी के लिए आता है। आपके पास जब लॉरेंस क्राउस ये कहता है कि नहीं ठीक है, अगर वो प्रोटेक्शन यूज करते हैं तो ठीक है, आपके पास क्या मॉरल बेस है उसको गलत साबित करने की? क्योंकि लॉरेंस क्राउस हमारा नबी नहीं है। श्योर, नेचुरल टैबूज होते हैं जिनके डायरेक्ट इंपैक्ट होते हैं। एथिक्स की डिबेट इसके ऊपर है। अगर हम किसी, मेरा सवाल है कि किस मॉरल बेस पे आप उसे कहते हैं? मैं आपको दे रहा हूं, अगर मैं आपको जवाब दे रहा हूं, प्लीज जवाब दीजिए। स्टार्ट। जी, मैं आपको ये बता रहा हूं कि जब हमारे पास नेचुरल टैबूज हैं, उसकी एक वैल्यू है, जब हम उसको किसी चीज को आम करते हैं जिससे हमारी ह्यूमैनिटी के ऊपर फर्क पड़ता है, तो उसकी हमारे पास प्रेसिडेंस है। और हमने ह्यूमैनिटी को, कोई आपको ह्यूमन बीइंग नहीं कहेगा, एथिक्स का मुद्दा ही इसके ऊपर खड़ा है कि हमने अपनी इंसानियत को बचाना है, इंसानियत का बेहतरीन मुआशरा बनाना है हमने। तो वो कैसा मुआशरा होगा जहां पे इंसेस्ट आम होगा, जिसके इश्यूज बायोलॉजी के अंदर रूटेड है। तो ये हमारा म्यार है कि सर्वाइवल ऑफ द स्पीशीज। हमने ह्यूमैनिटी को अपनी स्पीशीज को सर्वाइव करने के लिए। श्योर। जब आप ये बात क्राउस से कहें या आप उससे कहें दूसरे साहब से, तो ऑब्वियसली उनका एक व्यू होगा, लेकिन आपका जो व्यू है ये सारा मेडिकल की बेस पे है, जेनेटिक्स की बेस पे है, सर्वाइवल की बेस पे है, मोरालिटी की बेस पे नहीं है, राइट? यस, देयर इज नो सच थिंग एज मोरालिटी। कोई बायोलॉजिकल ये कोई चीज नहीं है। मोरालिटी तो कुछ है नहीं ना, हमारा ये क्लेम ही नहीं है। Therefore, अगर दो सगे भाई आपस में सेक्सुअल रिलेशनशिप रखते हैं तो वो मॉरली एक्सेप्टेबल है। जैसे मैंने आपको बताया कि हम एज अ मॉरल फ्रेमवर्क, जब हम सोशल कॉन्ट्रैक्ट बना के जब हम एक सोसाइटी में मॉरल कोड देंगे तो हम उसको इंडोर्स नहीं करेंगे। ठीक है, लेकिन अगर वो कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि वो आपका व्यू है, ये मेरा व्यू है, देन इट्स ओके। अगर वो कोई काम पीछे से कर रहा है उसका तो हमें पता ही नहीं है, उसका हमारे ऊपर काम ही नहीं। जब मॉरल्स बनाए जाते हैं तो वो एज अ पूरी सोसाइटी के लिए डिफाइन किए जाते हैं। अगर कोई चीज पीछे से होता है, जैसे इस्लाम में बड़ी चीजें मना है, लेकिन मदरसे में ये काम होता है, इस्लाम इसकी इजाजत नहीं देता, लेकिन वो काम होता है, तो वो कोई कुछ कर भी नहीं सकता उसके ऊपर, क्योंकि इस्लाम में तो ऑब्जेक्टिव मॉरल स्टैंडर्ड है, एथियज्म में तो है नहीं। देयरफॉर अगर कोई करता है तो जहां तक उस आदमी का ताल्लुक है, उन दो लोगों का ताल्लुक है, वो भले बहन भाई हों, दो बहनें हों, दो भाई हों, मॉरली तो वो ठीक है ना, मेडिकली ठीक नहीं है। हाँ, मैंने आपको बताया वो उसका हमारी सोसाइटी से उसका ताल्लुक नहीं है। अगर सोसाइटी का कोड बनाया जाएगा, पर्सनल ओपिनियन जिसको आप कहते हैं, सब्जेक्टिव मोरालिटी पर्सनल ओपिनियन होती है, इसीलिए उस पर्सनल ओपिनियन की इसमें कोई वैल्यू ही नहीं है, बिकॉज मोरालिटी बयान की जाती है सोसाइटी के लिए, एक कोड बनाया जाता है सोसाइटी के लिए। तो सोसाइटी का कोड ये है कि हम इसको इंडोर्स नहीं करते। मुझे यस और नो में जवाब दीजिएगा। दो सगे भाई, दो सगी बहनें, बहन भाई, माँ बेटा, बाप बेटी आपस में अगर सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं तो ये मेरा जवाब ही नहीं है। ठीक है, I have no opinion on this. I have no opinion on that. ना, मैंने आपको बता दिया इसके ऊपर मेरी ओपिनियन नहीं, क्यों? आप कह रहे हैं पर्सनल ओपिनियन है जी, मैं ठीक है, आपको इस पे एतराज नहीं है मॉरल बेसिस पे? मेरी इसके ऊपर कोई ओपिनियन नहीं है। मॉरल बेसिस पे आपको कोई एतराज है? नहीं, इसका मोरालिटी से कोई ताल्लुक नहीं। मॉरल होता है सोशल फ्रेमवर्क जो सोसाइटी के लिए बनाया जाता है। इस तरह से कर लेते हैं हम कि आप ये कहते हैं कि अगर इंसेस्ट करें माँ और बेटा, जितने भी रिश्ते आगे मैंने गिनवाए हैं, तो इसका ताल्लुक मोरालिटी से है ही नहीं। उसका तो बड़ा सिंपल सा है, वो तो पावर डायनेमिक्स, वो तो एक्सप्लॉयटेशन आ जाती है ना। सिर्फ जो केस है ना, वो दो भाई या दो बहनों तक ही रहता, या बहन भाई तक रहता। उसके अलावा पावर डायनेमिक्स है उसके ऊपर, तो फिर वो तो बड़ी सिंपल सी, आपको भी पता है इस बात का। तो वहां पे ना इधर ही रखें मॉरली, वो तो उसको आप नाम मॉरल दे रहे हैं ना, उसमें तो मॉरली फिर हम इसको इसलिए नाम देंगे क्योंकि उसके अंदर एक्सप्लॉयटेशन है, इन्फॉर्म्ड कंसेंट नहीं है। सो दैट्स द रीजन।
کوئی تعلق نہیں ہے نا بیسیکلی موریلٹی کا آپ کے نزدیک اس سے کوئی تعلق نہیں. میں نے ابھی آپ کو کیا بتایا, کلیئر نہیں بتا رہے نا, یس اور نو میں کریں. میں نے ابھی آپ کو کیا بتایا, کین یو سی مین مائی پوزیشن. اوکے میں آپ کی ایگزیکٹلی لیٹ می ڈو دیٹ اینڈ دین ٹیل می کہ آپ مجھ سے ایگری کرتے ہیں یا نہیں کرتے. مجھے آپ کی یہ بات سمجھ لگی ہے کہ انسیسٹ مورل کوسچن نہیں ہے. نہیں یہ نہیں میں نے کہا. میں نے آپ کو کہا ہے کہ جس کے اندر کوئی ہارم نہیں ہے, جس کے اندر کوئی انڈیویجول ہیپینس کا ہے اور جس میں کوئی ایکسپلوٹیشن نہیں ہے, اس کے اوپر میری کوئی اوپینین بنتی نہیں ہے. اسی طرح جس طرح اسلام کی کوئی اوپینین بہت ساری چیزوں کے اوپر نہیں بنتی. پر آپ نے کہا کہ اس کا تعلق موریلٹی سے نہیں ہے. آئی جسٹ وانٹ ٹو گیٹ دیٹ رائٹ کہ آپ نے یہی کہا. میں کہہ رہا ہوں میری مورل اوپینین نہیں ہے. مورل کوڈ ہے اس کا موریلٹی سے تعلق. ایتھیکلی سوسائٹی اس کو انڈورس نہیں کر رہی, آن مورل گراؤنڈز پہ ہی اس کو انڈورس نہیں کر رہی سوسائٹی. اگر کوئی سوسائٹی اسے انڈورس کر دے دین واٹ؟ تو اس کو بتانا پڑے گا کن گراؤنڈز کے اوپر وہ اس کو انڈورس کر رہی ہے, اور کیا وہ کانسیکوینشلزم, کیا وہ یوٹیلیٹیرین ایتھکس, کیا ورچو ایتھکس, کیا وہ ان ساری چیزوں کے اوپر پورے اترتی ہیں؟ نہیں اترتی تو پھر وی ہیو گراؤنڈز. وہ چیزیں اس کا تعلق روحانیت سے نہیں ہے, اس کا تعلق کسی ڈیوائن ریویلیشن سے نہیں ہے. وہ تو ساری فلسفیز ہیں, آپ اسے ایگری بھی کر سکتے ہیں نہیں بھی کر سکتے. ایگزیکٹلی آپ کہہ سکتے ہیں عقل سے ہے. تو دیر فور ہم یہ کہیں گے کہ ایک آدمی کہتا ہے کہ میں کانسیکوینشلزم پہ نہیں جانا چاہتا, بھائی میں یوٹیلیٹیرینزم پہ نہیں جانا چاہتا, آئی جسٹ لو مائی بردر اینڈ وی وانٹ ٹو ہیو سیکس اینڈ مائی سوسائٹی الاؤز می. سو دیٹس مورلی ایکسیپٹیبل نہیں ہے نا, کیونکہ میرے لیے نہیں ہے. میں بتاتا ہوں ان کے لیے بھی کیسے ٹھیک نہیں ہوگا. ان کے لیے تب ٹھیک ہوگا اگر وہ پوری سوسائٹی ایگری کر لیتی ہے, لیکن اگر ٹھیک ہوگا وہ پھر ان کے لیے پھر ان کا وہی مورل ہوگا. لیکن ایسا ہوگا نہیں, یا ایک حد تک نہیں ہوگا. ہاں لیکن دنیا میں 20 سے زیادہ ایسے ممالک ہیں جہاں پہ انسیسٹ لیگلی اور مورلی ایکسیپٹیبل ہے. اس میں ڈی کرمنلائز نہیں ہے, اس کو وہ ڈی کرمنلائزڈ ہے, وہ اس کو کرمنلائز نہیں کیا گیا. اس طرح بہت ساری چیزیں اسلام کے اندر بھی ہیں جن کو which means کہ وہ morally acceptable ہے. اگر وہ decriminalize ہے تو morally acceptable ہے. اگر کیا آپ اس کے اوپر قائم ہے؟ اگر میں آپ کو اسلام سے ایگزامپلس دے دوں کہ بہت ساری چیزیں اسلام میں ڈی کرمنلائزڈ یا کرمنلائزڈ نہیں ہیں, وہ مورلی اس کو ٹھیک سمجھا جاتا؟ نہیں, میں آپ سے کراس ایگزامینیشن جاری رکھنا چاہتا ہوں. کرمنل لو ہولڈ آن آج جمناسٹک وغیرہ کچھ نہیں ہے. آج تو بھی آپ بھاگے ہیں میرے سوال سے ڈر کے. ہولڈ آن میں کراس ایگزامن کر رہا ہوں. اچھا اگر وہ ڈی کرمنلائزڈ ہیں تو وہ مورلی ایکسیپٹیبل ہیں, اس لیے کہ کرمنل لو ہوتا ہی مورل رانگز کے لیے ہے سیکولر کنٹریز میں. دیر فور اگر کسی ملک میں کسی چیز کو ڈی کرمنلائز کر دیا جائے تو وہ مورلی ایکسیپٹیبل ہے. تو دنیا میں 20 سے زیادہ ایسے ممالک ہیں جہاں پہ ڈی کرمنلائزڈ ہے. ڈو یو تھنک کہ وہ مورلی ایکسیپٹیبل ہے؟ پھر That's not the answer, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ بہت ساری چیزیں اسلام میں بھی ایسی ہیں جو کرمنلائز نہیں ہیں, لیکن انڈورسمنٹ نہیں ہے. میں پرنسپل آپ سے پوچھ رہا ہوں, ایتھیسٹک موریلٹی کے تحت وہی پرنسپل ہے, وہی پرنسپل ہے. یہ عقل کا پوائنٹ ہے اس سے کہ چیزوں کو کرمنلائز نہ کرنا ڈز ناٹ آٹومیٹکلی بیکم, اس کی انڈورسمنٹ نہیں بن جاتی. وہ حارث سلطان آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر موریلٹی, اگر کوئی ایتھیسٹک سٹینڈرڈ موریلٹی کا نہیں ہے, دیر فور اگر کوئی آدمی انسیسٹ کو مورل سمجھتا ہے تو حارث سلطان کے پاس کیا حق ہے کہ وہ کہے کہ نہیں یہ مورلی ٹھیک نہیں ہے, جو آپ 2 دفعہ کہہ چکے ہیں؟ کیا حق ہے میرے پاس؟ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایک مورل فلسفی ہے جس کو ہم فالو کرتے ہیں, جس کو اجماع فالو کرتا ہے اس سوسائٹی کا. اگر وہ ساری سوسائٹی اس کو رد کر کے کہتی ہے کہ ہاں ہم نے ایسے کرنا ہے, تو وہ کر لے گی. لیکن آپ نے مجھ سے پوچھا کہ ہم کیوں انکار کر رہے ہیں, اس کی وجہ میں نے آپ کو کانسیکوینشلزم دے دیا. لیکن آپ سٹینڈرڈ نہیں ہے نا, آپ کی تو ذاتی رائے ہے. نہیں لیکن کانسیکوینشلزم نہیں, تو انسانوں کے سٹینڈرڈ ہی بنتے ہیں. تو خدا کا کہہ دینا کہ خدا نے ایسا کیا لونڈی رکھنے کا, تو وہ نہیں بنتا. تو سوال ہی سارا میڈیکل پہ جا رہا ہے نا کہ کانسیکوینشلزم مینز کہ وہ میڈیکلی ٹھیک نہیں ہے, جینیٹک پرابلمز ہوں گے دس اینڈ دی ادر. ہم اس کی بات ناٹ جسٹ موریلٹی کی بات کر رہے ہیں کہ مورلی اسپیکنگ اگر آپ کا کوئی معیار, موریلٹی ایسے ہی ڈیفائن ہوتی ہے. کیسے صاحب رٹے رٹائے آرگومنٹ لے آئے, موریلٹی ایسے ہی ڈیفائن ہوتی ہے کہ ہاؤ وی ought to behave, how we ought to behave. How do you exactly تو یہ ہاں by what frame of reference? عقل ہے نا, عقل ریفرنس ہے, اس میں ہم اوور آل ہیپینس دیکھتے ہیں. ایکسپٹ مان لیا 2 لوگ ہیں آپس میں سگے محرم رشتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہماری اجماع کرنا پڑے گا نا, ہمیں کرنا چاہیے. اجماع کرنا پڑے گا نا. عقل کا مطلب ہے دلائل. ان کی عقل یہ ہے, ان کی دلیل یہ ہے کہ ہم اپنا جو جتنا بھی, ہاں لیکن اٹس ناٹ انف نا. آپ کا میرا خیال کوسچن ہے آربیٹریٹر کون ہے. اکارڈنگ ٹو ہو؟ میرا خیال سوسائٹی ہے نا. سوشل کانٹریکٹ کا پورا کانسیپٹ یہ ہے کہ جو اگریڈ میوچل بینیفٹس ہیں, جو اگریڈ میوچل بینیفٹس میں نے بتا دیا نا کہ 20 ملک, تو 20 سے زیادہ ملک ایسے ہیں جہاں پہ ان کو کوئی پرابلم نہیں. ہاں ان کو غلط نہیں نہ لگتا,
उनको गलत नहीं लगता, मुझे गलत लगता है, क्योंकि मेरे पास फिलॉसफी है जिसकी बेस पे मैं कह रहा हूं ये गलत है। तो आपकी जाती राय है ना, हम यहाँ पे देखें, हम यहाँ पे बात चाहे जाती राय, अब मैं कहूं आपकी जाती राय गॉड है। होल्ड ऑन, मैं आपसे कह रहा, यहाँ पे हम डिबेट कर रहे हैं एथियस्टिक मोरालिटी वर्सेस इस्लामिक मोरालिटी। हमारी डिबेट इस्लामिक मोरालिटी वर्सेस हारिस सुल्तान पर्सनल ओपिनियन नहीं है। कॉन्सिक्वेंशियलिज्म का पूरा स्कूल ऑफ थॉट है सर। मुझे वो आपके लिए है, लेकिन जो कर रहे हैं दोनों बहन भाई आपके पड़ोस में भी अगर कर रहे हैं, नहीं सोसाइटी ने अप्रूव नहीं किया। हम ये समझते हैं कि कॉन्सिक्वेंशियलिज्म को हम इस तरह से यूज करते हैं कि इट विल बेयर गुड कॉन्सिक्वेंसेस, इसलिए कि हमारे में कोई और आदमी नहीं आएगा, ट्रस्ट का प्रॉब्लम नहीं बनेगा, वी विल कीप इट विद इन द फैमिली। सोसाइटी ने अप्रूव कर दिया। मैं आपसे पूछ रहा हूँ, सोसाइटी ने अप्रूव कर दिया, आप ये कह रहे हैं तो फिर 20 ममालिक ने जहां पे अप्रूव कर दिया 20 से ज्यादा, तो उनके लिए ठीक है ना, तो एब्सोल्युटली गलत तो ना हुआ ना फिर? नहीं तो एब्सोल्युटली तो कोई है ही नहीं, हमारा तो क्लेम ही नहीं है ये एब्सोल्युटली। इतनी सी बात थी। हम आपको कह रहे हैं ना, हम आपको कह रहे हैं कि मेरी नजर में नहीं एक सेकंड, ऐसे नहीं, मैं साउंड बाइट नहीं देनी आपको, साउंड बाइट नहीं देनी, साउंड बाइट नहीं देनी, नहीं आपको जवाब देना है। मेरी बात सुने, आप ये कहते हैं कि एब्सोल्युटली जो इंसेस्ट है ये एब्सोल्युटली गलत नहीं है। डिड आई गेट दैट राइट? क्या चीज आपने बोली है? इंसेस्ट एब्सोल्युटली गलत नहीं है, कोई भी चीज एब्सोल्युटली गलत नहीं है, इंक्लूडिंग इंसेस्ट। इंक्लूडिंग इंसेस्ट, कोई भी चीज एब्सोल्युटली ठीक। मेरा सवाल पूरा हो गया, थैंक यू वेरी मच इंडीड। अब मेरा क्रॉस एग्जामिनेशन करें, मैं अब आपको दिखाता हूं कि जवाब किस तरह दिया जाता है। मैं आप सभी हजरात से ये गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को अपने जितने भी ग्रुप्स हैं उसमें शेयर करें। इसी तरीके से अगर आप लाइक करेंगे तो उससे ये होगा कि जो यूट्यूब एल्गोरिदम है, तो आपके जो फॉलोवर्स हैं या जो आपसे लोग जुड़े हुए हैं उन तक ये वीडियो पहुंचेगी। ये जरूरी है कि इस्लाम का जो पैगाम है मुसलमान नहीं पहुंचाएंगे तो फिर कौन पहुंचाएगा? हमारा काम है यहाँ आकर गुफ्तगू करना, आपका काम है इस गुफ्तगू को आगे पहुंचाना।